बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम दस्तक में खुशामदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान शीरीन ज़ुल्फ़िकार। नाज़रीन, वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान साहब ने आज ताजर बरादरी से कराची में मुलाकात की है और साथ साथ उनकी जानिब से कुछ चीज़ें जो कि आज की मुलाकात के बाद सामने आई है वो यही कहा गया है कि ख़रीद व फ़रोख्त पर शनाख्ती कार्ड की शर्त ख़त्म करने से वज़ीर आज़म साहब ने इनकार किया है, जिस पर काफ़ी ज़ोर दिया गया था ताजर बरादरी की जानिब से। और इसके बाद जब मीडिया से गुफ्तगू भी फरमाई गई थी उनकी जानिब से तो भी कुछ खातिर खा अच्छा अमल सामने नहीं आया, अच्छा रिएक्शन सामने नहीं आया है इस मुलाकात के बाद। और ताजर बरादरी शायद मुलाकात से मुतमईन नहीं है। आखिर क्यों मुतमईन नहीं है? क्या मुतालबात उनकी जानिब से रखे गए थे जो कि माने नहीं गए हैं, या क्या वो चीज़ें थी जो कि प्रोसीडिंग्स और एक्सपेक्टेशंस का हिस्सा थी लेकिन उसे पूरा नहीं किया गया? इस पर ज़्यादा तफसीलन बात होगी आज के प्रोग्राम में। प्रोग्राम के दूसरे सेगमेंट में बात होगी कि व्हाइट हाउस ने वज़ीर आज़म इमरान खान के दौरे अमेरिका की तस्दीक कर दी है, जबकि खबरें कल कुछ ये सामने आ रही थी कि इस दौरे की तरदीद की गई है, लेकिन आज खबर ये है कि इस दौरे अमेरिका की बाकायदा तौर पर बाज़ाब्ता तौर पर तस्दीक की गई है व्हाइट हाउस की जानिब से। ये मामला कहाँ है, क्या है, कहाँ से इस कोऑर्डिनेशन गैप रहा है इस तमाम सिचुएशन का, साथ साथ इस दौरे के क्या मुल्क की सलामती के हवाले से क्या चीज़ें सामने आएंगी मुलाकात में, और इस दौरे के क्या खतखाल वाज़े अब तक हो सके हैं या किन पर मज़ीद बात की जाएगी, इस पर ज़रा तफसीलन गुफ्तगू भी करेंगे। लेकिन प्रोग्राम में शामिल करेंगे एक शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस, यू आर वाचिंग दस्तक। वेलकम बैक नाज़रीन। तो आज की मुलाकात के हवाले से ही बात हो रही थी। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की जानिब से जो कि ताजर बरादरी से मुलाकात हुई है। बहरहाल इस मुलाकात के दौरान वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का क्या कहना था, ज़रा पहले आपको सुनवाते हैं। आज बिज़नेस कम्युनिटी से मिला हूँ। मैंने बिज़नेस कम्युनिटी को पूरा इनसे वादा किया है कि आप समझे कि गवर्नमेंट आपकी पार्टनर है, हमारा काम है आपकी मदद करना। बिज़नेस कम्युनिटी चलेगी, नौकरियाँ मिलेंगी, सरमायाकारी होगी, और ये जो हम और उससे हमारे पास इतना पैसा आएगा कि हम इनके कर्ज़ों की किस्तें वापस करें। फिर से अगर घर मकरूज़ हो जाता है, अगर घर के ऊपर कर्ज़े चढ़ जाते हैं तो घर फिर क्या करता है? कोशिश करता है कहीं से कर्ज़ा लें, उस कर्ज़े से कोई कारोबार शुरू करे, कोई दुकान लगाए, कोई फैक्ट्री लगाए, उसकी आमदनी आए और उस आमदनी से फिर वो आहिस्ता आहिस्ता कर्ज़े वापस करे। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब क्या बता रहे हैं मुलाकात के हवाले से, आपने मुलाज़ा किया। अब इसी के बाद जब सनअतकार मीडिया से गुफ्तगू करते हैं, ज़रा वो क्या अपना मौक़िफ़ रखते हैं वो भी सुनवाइएगा। मैं ये समझता हूँ कि हमारी मीटिंग जो है इसमें कोई मुतालबात नहीं माने गए, और हमने स्मगलिंग जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की हो रही है उसको कहा। एक बात ज़रूर है कि हमने कहा आप ईमानदार ज़रूर हैं मगर उससे हमें फ़ायदा नहीं पहुंच रहा है, और करप्शन जब तक ख़त्म नहीं होगा तो ये मसले हल नहीं होंगे। अब है इतना बड़ा शहर है, यहाँ तो सुबह से दोपहर तक मीटिंग होनी चाहिए थे और हर एक को मौका मिलना चाहिए था। स्मगलिंग की बात करें, ईरान से मैंने स्मगलिंग की बात करी है और ये कहा है कि स्मगलिंग को ख़त्म करना पड़ेगा। इससे गवर्नमेंट को भी नुकसान है और जो गाड़ियाँ हैं उनको भी नुकसान पहुंच रहा है। लेकिन हुकूमत कुछ देने के लिए तैयार नहीं है। जो सिस्टम्स बनाए हैं और करप्शन के हवाले से बिलखसूस आप ये कह लें कि ताजरों को कहा जा रहा है कि ये करप्ट है, लेकिन जिन्होंने टैक्स वसूल करना है वो कौन है? वो करप्ट लोग हैं जिन्होंने इस पूरे माशरे को करप्ट किया है। लिहाजा पहले इस चीज़ की ज़रूरत है कि अगर रिफॉर्म्स लाने पहले अपने डिपार्टमेंट्स में रिफॉर्म लेके आएँ। जब वो रिफॉर्म लेके आएंगे उसके बाद वो बात करें कि जनाब हम ये सिस्टम लाना चाहते हैं। इसी पर कमेंट्स लेंगे। पैनल का तारुफ करवाऊंगी। अरशद साहब हमारे साथ वाइस प्रेसिडेंट हैं, FPCCI मौजूद हैं। सर अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। साथ साथ हमारे नुमाइंदे फयाज कुरैशी ने भी हमें ज्वाइन किया, उनसे भी ज़रा जानेंगे आज की इस मुलाकात की इनसाइड स्टोरी क्या रही, इस हवाले से भी गुफ्तगू फरमाएंगे। बहुत शुक्रिया फयाज वक्त देने के लिए। सबसे पहले अरशद साहब मैं आपकी जाने पाना चाहूँगी, वादा किया गया है, वज़ीर आज़म साहब इस बात का ऐलान कर रहे हैं कि हम ताजिर बरादरी के साथ मिलकर आगे चलना चाह रहे हैं। आप लोग इतने फिर मायूस क्यों हैं सर, क्या रीज़न है? ये आज की मुलाकात थी, इसमें
ताजिर बिरादरी को इनवाइट किया गया, कहा जी चेयरमैन साहब मिलेंगे अपनी इक़्तिसादी टीम के साथ, और हम ये समझ रहे थे कि हम जब बैठेंगे तो कुछ मुज़ाकरात होंगे, कुछ बातचीत होगी, कोई हमारे जो मसले हैं उनके कोई हल निकलेंगे, क्योंकि बजट आ चुका है। बजट आने के बाद अब सिर्फ हमें इस ज़रूरत इस बात की है कि इसको इस तरीके से दुरुस्त कर दें, इसको ऐसे दुरुस्त कर दें ताकि हम अपने कारोबार को जारी रख सकें। और इसमें कोई शक नहीं, आज हर ताजिर की बात उन्होंने बड़े गौर से सुनी और आखिर में सिर्फ उन्होंने जो तो सर अभी जो हमने शॉर्ट सुनवाया उसमें जो शिकवा अगर उनकी जानिब से पाया गया, उन्होंने कहा कि सबको मौका नहीं मिला मुलाकात का, तो वो किसकी जानिब शिकवा था सर, किसे मौका नहीं मिला? मैं वही अर्ज़ करूं कि सबसे देखें, अगर आप 50 आदमी को बुलाएं और 50 आदमी बैठ के अपनी अपनी बात करें तो मेरा ख्याल है 6 घंटे में भी बात कंप्लीट नहीं होगी। बिल्कुल होना ये चाहिए था जी, अगर कराची चैम्बर है उससे आप अलहदा मीटिंग करें, फेडरेशन पाकिस्तान है उससे आप अलहदा मीटिंग करें, ताजरों के मुख्तलिफ सेक्टर्स हैं उनसे अलहदा मुलाकात करें। बुनियादी तौर पर तो ये सारा काम होना चाहिए था बजट से बहुत पहले। अब बजट के बाद भी चलें, अगर आप सुनना चाहते हैं और वाकई ये समझते हैं कि ताजिर बिरादरी के साथ चलना है तो आप उन्हें सुने तो सही, उनके साथ बैठें तो सही। अगर इस तरह से 50 आदमी को बुला के आपने 4-6 आदमी की बात सुन भी ली और उसके बाद भी आप ये कहते हैं कि हमने जो कुछ नाफिज कर दिया वो कर दिया, अब हमने इस पर कुछ नहीं करना, तो फिर ना तो उनको बुलाने का कोई मकसद था, मुझे इस पूरी मीटिंग का कोई मकसद नज़र नहीं आया। ठीक है, इसमें कोई हल नहीं था। ठीक है, फयाज कुरैशी बताइएगा, ऑब्वियसली यू आर कवरिंग द होल साइड मुलाकात का जो था पूरा सिनारियो, ये भी बताइएगा इस हवाले से कि क्या डिटेल्स इस हवाले से जारी हुई हैं। ज़ाहिर है अरशद साहब भी जो बात कर रहे हैं कि अगर ये मुलाकात इंडिविजुअली होती थी, एक शिकवा इनकी जानिब से पाया गया है, कुछ यही शिकवा बाकी अगर दीगर ताजिर बरादरी के हवाले से भी सामने आया है, जबकि ये मौक़िफ़ भी सामने आया फयाज के वज़ीर-ए-आज़म साहब ने मुलाकात के जो एजेंडा था उसके अलावा कुछ एहतसाब के अलावा भी ज़्यादा बातें की और उस पर ज़्यादा जोर दिया है। शुक्रिया शीरीन। आज की जो वज़ीर अज़म की कराची का जो दौरा था उसके 3 पार्ट थे। एक तो ये था कि ताजरों का एक बड़ा एक तवील जो कहा जाए कि जो वफ़द था जिसमें मुख्तलिफ़ शोबाजात थे, जिसमें सनतकार थे, सरमाकार थे, छोटे ताजर थे, बड़े ताजर थे, एक्सपोर्टर्स थे, इवन टावल से लेके हौज़री से लेके कंपनियां लगाने तक वाले जो सनतकार और ताजिर थे वो आज वज़ीर अज़म से मिले। होना तो ये चाहिए था कि वज़ीर अज़म या वज़ीर अज़म के जो मुशीर हैं, वज़ीर अज़म के जो मावनीन हैं, वो बजट से पहले प्री जो है वो मीटिंग करते ताजरों के साथ और उसके बाद उनके मसाइल सुनने के बाद बजट बनाया जाता तो यकीनन एक बेहतर बजट होता। और आज जो नौबत और सूरत हाल जो पहुंची है वो नहीं होती। यकीनन जो हमने आज सारा दिन वज़ीर अज़म को कवर किया है उसमें हमने सनतकारों से, ताजरों से भी बातचीत की। ज़्यादातर जो हमें जो अंदरूनी जो कहानी थी, जो फीडबैक जो हमें मिला, उसमें ये चीज़ें सामने आई कि सनतकार इस मीटिंग से मुतमईन नहीं थे। उनका ज़्यादातर यही कहना था कि ज़्यादातर वज़ीर अज़म जो बात कर रहे थे वो एहतसाब की बात कर रहे थे और वसूली की बात कर रहे थे। जब वो अपने मुद्दे को, अपने मसाइल को उनके सामने रख रहे थे तो वो उनको सुनने के बजाय उनको सिर्फ ये तसल्लियाँ दे रहे थे कि आपके मसाइल सबके साथ बैठकर हल किया जाएगा। मैं तमाम ये मेरी काबिना के जो अराकीन हैं, जो FBR है, ख़जाने और जो स्टेट बैंक के साथ वाबस्ता जो लोग हैं, उन सबको लेके आया हूँ और आपके मसाइल सुने जाएंगे और हल किए किए जाएंगे होंगे। इस तरह की कहानी ये सामने आई है, इससे ज़्यादा बढ़कर नहीं आई। और जब बाहर निकल कर ताजिर और सनतकार जब मीडिया के सामने आए तो उन्होंने भी इस हकीकत को जो है वो सामने रखा कि वो इन इजलास से मुतमईन नहीं थे। उनका ज़्यादातर मौक़िफ़ ये था कि वो चाहते हैं कि उनकी मुश्किलात कम हो। ज़्यादातर एक्सपोर्टर्स की अगर बात की जाए, वो कहते हैं कि वो पाकिस्तान से अगर एक्सपोर्ट करते हैं तो उनकी जो फ़िगर होती है वो 80% होती है। और अगर उनका टैक्स का रेशो देखा जाए तो इस वक्त 40% से ज़ायद तो वो टैक्स भरते हैं। तो बैरून मुल्क जाने वाला सामान बैरून मुल्क से जो मुकाबला करना है वो कैसे कर सकते हैं। पाकिस्तान में गैस के रेट बढ़ गए, बिजली के नर्ख बढ़ गए और ये तमाम चीज़ें मिलाकर अगर देखी जाएं तो एक्सपोर्ट का जो हाल होगा तो हमारे पास जो ज़राए आमदन होंगे, मुल्क के पास जो फॉरेन करेंसी अकाउंट जो हमारा है उससे किस तरह हम बढ़ा सकते हैं। तो अगर इस तरह के अगर इकदाम किए गए तो हम मुश्किल तरीन सूरत का शिकार होंगे। और वज़ीर आज़म के सामने हमने यही अपना मुद्दा, अपना केस रखा है। ठीक है, यही कुछ मुद्दा रखा गया। इस वक्त अतीब मीक साहब ने भी हमें ज्वाइन किया, रहनुमा है
ताजिर ब्रादरी के, उन्हें भी प्रोग्राम में वेलकम करेंगे, उनसे भी जरा मौक़िफ़ जानेंगे। अतीक साहब, जिस तरीके से हम बात भी कर रहे हैं कि ताजिर ब्रादरी कुछ मुतमईन नहीं नजर आई आज की मुलाकात के बाद, और एक बार फिर आपकी जानिब से हड़ताल की कॉल दी गई है सर, तो क्या एक्सपेक्टेशन थी, क्या मुतालबात थे जो इस मुलाकात में सूदबंद नहीं हुए? देखिए, आज एक रिवायती और रस्मी मुलाकात थी, और मैं तो पिछले 20 साल से देख रहा हूं कि जितनी भी हुकूमतें IMF के इस प्रोग्राम की जद में आई हैं, सब ने सिर्फ मुज़ाकरात किए हैं। ये बला तो टली उस वक्त है जब पूरे मुल्क में ताजिर बिरादरी सरापा एहतजाज बनी है, हड़तालें हुई हैं, धरने दिए गए हैं, रैलियां निकली हैं। अब भी ऐसा ही होगा तो ये अफरीद टलेगा, वरना मैं नहीं समझता कि इसलिए कि वजीर आजम से लेकर एक निचली सतह का टैक्स अफसर तक सब के सब गुलामान IMF हैं। IMF का बजट है। हमने मुशर्रफ को बेबस देखा, हमने हर हुकूमत को देखा कि वो IMF के इस प्रोग्राम के आगे जो दस्तावेजी निज़ाम मईशत है, जो GST का वसी निज़ाम है, वैल्यू एडेड टैक्स की सख्त तलवार है, हर हुकूमत को हमने इसके सामने बेबस देखा। यहाँ तक कि एक वक्त में मुशर्रफ ने कहा कि मैं इसे वापस नहीं ले सकता, मैं बेबस हूँ। अब मौजूदा हुकूमत के लिए ये कड़ा इम्तिहान है। और लेकिन मैं एक बात भी साथ ही कहूँगा, मुल्क की तारीख की बदतरीन सूरत हाल है ये। इतनी महंगाई, छोटी छोटी अशिया की कीमतें 20%, 25%, 15%, इतने कम वक्त में इतने ज्यादा रेशो से। लेकिन अतीक मीर साहब, व्हाट्स द सॉल्यूशन फॉर इट? मौशी कंडीशन हम सबके सामने है, गवर्नमेंट अपना अलग मौक़िफ़ इस पर दे रही है, वो बता रही है कि माजी के जो कर्जे हैं, IMF प्रोजेक्ट है, प्रोग्राम है, उसके बाइस जो है वो ये सारी सिचुएशन मौशी लिहाज से हमें टैकल करनी पड़ रही है। सर, सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन की तरफ अगर बात की जाती है तो टैक्स नेट बढ़ाने की अगर बात होती है तो उस पर भी रेजिस्टेंस देखी जाती है, सामने से आती है रेजिस्टेंस। देखिए, एक ही मर्ज है जिसने आज पूरे मुल्क को हिला के रख दिया, और वो मर्ज है IMF के सूदी कर्जे। वो सूदी कर्जे कि पाकिस्तान अपनी कुल महसूलात का 55% सूद देता है। बेशक ये एक बहुत ही हौलनाक सूरत हाल है, ये अजाबनाक है। मैं समझता हूँ पूरी कौम को एक पेज पे खड़ा होना चाहिए कि ये कर्जे किसी तरह आता हो। जब तक सूद के ये सिलसिले खत्म नहीं होंगे, पाकिस्तान दुखों से नहीं निकल सकता, पाकिस्तान की मईशत तबाही से नहीं निकल सकती। ये मैं समझता हूँ कड़ा वक्त है, लेकिन इसके लिए ऐसा नहीं है कि छोटा बड़ा गरीब अमीर सबको एक ही सफ में खड़ा करके सबको निचोड़ना शुरू कर दिया जाए। ऐसा मुमकिन नहीं है। देखें, जिसके घर में इस वक्त 2 वक्त की रोटी नहीं है, जिसका कारोबार एक हफ्ते तक मंदी का शिकार रहता है, उससे आप ये कहें कि वो 17% से सेल्स टैक्स वो खरीदार से वसूल करे, वो नहीं कर सकता। ना खरीदार दे सकता है, ना ताजिर ले सकता है। तो ये देखना होगा कि हिस्सा बकदरे जुसा होना चाहिए। छोटे ताजिरों को, छोटी सतह के लोगों को, गरीबों को, मिडिल क्लास को इतना ही टैक्स का भार डालना चाहिए उन पे जितना वो दे सकें। दीगर सूरत में क्या है, मिडिल लोअर हो जाएगा, और लोअर जो है वो गुर्बत की लकीर से भी नीचे चला जाएगा। ये हुकूमत ही देखेगी, और किसने आके देखना है। तो ये एक जिस तरह यहाँ वसाइल की तकसीम में कोई इंसाफ नहीं, इसी तरह टैक्सेशन में भी कोई इंसाफ नहीं कि किसे कितना, जिसकी गर्दन हाथ में आ गई उसे निचोड़ दो। हम यही तो कहते हैं कि आप हमसे रजाकाराना इस मुल्क के लिए टैक्स मांग लें। जंग होती है तो देखें हम अपना तन मन धन लुटा देते हैं। इस वक्त मुल्क वाकई माली एतबार से अजाबनाक सूरत हाल से दो चार। ठीक है, अतीक मीर साहब साथ ही मौजूद होगा, चूंकि इस वक्त मुर्तज़ा वहाब साहब ने भी हमें ज्वाइन किया, उन्हें भी प्रोग्राम में वेलकम करेंगे और उनसे भी जरा जानेंगे आज की इस मुलाकात के हवाले से कि पीपल्स पार्टी की भी कुछ एक्सपेक्टेशंस थी। मुर्तज़ा वहाब साहब, सामने शुक्रिया से प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। आज की मुलाकात विच वाज ऑब्वियसली बेस्ड ऑन मीटिंग ताजिर बिरादरी और उनसे इस हवाले से, लेकिन ताजिर बिरादरी कुछ मुतमईन नजर नहीं आ रही है, लेकिन पीपल्स पार्टी की जानिब से भी कुछ इस तरह का मौक़िफ़ रखा गया था कि जब वज़ीर आज़म कराची आएंगे तो उनसे भी बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स ऑब्वियसली तरक्याती मंसूबों पर भी बात की जाएगी। व्हाट्स पीपल्स पार्टी स्टांस ऑन इट? देखिए जी, पीपल्स पार्टी या सिंध गवर्नमेंट का स्टांस तो आप तब पूछते अगर वजीर आजम आने से पहले वजीर आला को मुतला करते कि मैं आना चाह रहा हूँ और मैं कराची या सूबा सिंध के इशूज़ पर बात करना चाहता हूँ।
اگر وہ بزنس مینوں کو مدعو کر سکتے ہیں تو سندھ کا جو کانسٹیٹیوشنل چیف ایگزیکٹو ہے ان کو بھی مدعو کیا جا سکتا تھا، لیکن اس طرح کی کوئی اطلاع وزیر اعلیٰ سندھ کو ان کے دفتر کو نہیں دی گئی تھی۔ اگر وزیر اعظم چیف منسٹر صاحب کو موقع دیتے کہ وہ موجود ہوتے تو نیچرلی وزیر اعلیٰ جو سندھ کے بنیادی ایشوز ہیں ان کے اوپر وزیر اعظم سے بات کر پاتے۔ جو سب سے بڑا ایشو ہمیں نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ این ایف سی کی مد میں جو کٹوتی ہوئی ہے صوبہ سندھ کے حصے کی، یعنی کہ 95 ارب روپے پچھلے مالی سال میں فیڈرل گورنمنٹ نے صوبہ سندھ کو منتقل نہیں کیے، جو کہ ہمارا آئینی حق تھا، ہمارا رائٹ تھا، بٹ انفارچونیٹلی فیڈرل گورنمنٹ نے وہاں پر ہمارے آئینی رائٹ کو پامال کیا۔ اگر وزیر اعظم مدعو کرتے وزیر اعلیٰ کو تو وزیر اعلیٰ سندھ ان کو درخواست کرتے کہ جی آپ نے کراچی شہر کے لیے اعلان کیا تھا 162 ارب روپے ترقیاتی پیکج کا، لیکن جب آپ کاغذات کو دیکھتے ہیں، جب آپ بجٹ بکس کو پڑھتے ہیں تو آپ کو اس بجٹ بک کے اندر کراچی کے لیے کوئی میجر ترقیاتی اسکیم نظر نہیں آتی۔ جو ٹوٹل اماؤنٹ 162 ارب روپے کا وعدہ کرنے کے بعد وفاق نے مختص کیا وہ صرف 12 ارب روپے کیا گیا۔ اگر وزیر اعلیٰ وہاں موجود ہوتے تو وہ کراچی کے پانی کا مقدمہ وزیر اعظم کے سامنے رکھ سکتے اور ان کو بتاتے کہ کراچی شہر نے آپ کو الیکٹ کر کے بھیجا تھا، گلشن اقبال سے آپ الیکٹ ہوئے تھے اور آج کراچی میں پانی کی شارٹیج ہے۔ آپ کے پاس صوبہ سندھ کی چیف منسٹر کی کراچی کے لیے 650 اضافی ایم جی ڈی پانی کی درخواست پینڈنگ ہے، ابھی تک وفاقی حکومت نے اس کے اوپر کوئی منصفانہ فیصلہ نہیں کیا۔ گرین لائن منصوبے کے اوپر وزیر اعلیٰ بات کرتے، ماس ٹرانزٹ کراچی سرکولر ریلوے کے اوپر وزیر اعظم سے بات کرتے، بٹ انفارچونیٹلی میں سمجھتا ہوں وزیر اعظم بلیو نہیں کرتے پولیٹیکل اسٹیک ہولڈر سے ڈائلاگ کرنے میں، وہ بلیو نہیں کرتے کہ اپنے جو پروونشل اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو ساتھ لے کر چلیں۔ شاید اس لیے انہوں نے مناسب سمجھا کہ صوبہ سندھ کا جو ڈیولی الیکٹڈ کانسٹیٹیوشنل چیف ایگزیکٹو ہے اس کو مدعو نہ کیا جائے۔ ٹھیک ہے، لیکن مرتضیٰ بابو صاحب یہ تو وہ شکوے شکایتیں ہیں جو آپ لوگوں نے اپنی جانب سے سامنے رکھ دیے ہیں۔ اگر آج ملاقات میں اس حوالے سے بھی غور کیا جاتا ہے شاید تھوڑا سا بہتر ہوتا، اوبویسلی جو ہورائزن ہے اس کو بڑھا دیا جاتا ملاقات کا۔ لیکن دوسری ایک بڑی امپورٹنٹ بات مرتضیٰ بابو صاحب، اوبویسلی اگر تاجر برادری سے ملاقات ہوتی ہے تو این آر او کا ذکر ہوتا ہے، اگر آئی ایم ایف پروجیکٹ کے حوالے سے بات کی جاتی ہے تو این آر او کا ذکر ہوتا ہے۔ آج پھر انہوں نے این آر او کا ذکر کیا ہے، اسی پر مولا بخشانی صاحب نے بھی اپنا اسٹیٹمنٹ جاری کیا، انہوں نے کہا ہے کہ ہر بات پہ اگر جواب مانگا جاتا ہے تو این آر او کا ذکر کیوں کیا جاتا ہے؟ سر کس کی جانب سے اتنا پریشر ہے کہ ہر فورم پہ این آر او کا ذکر کرنا پڑتا ہے؟ آپ کو معلوم ہے اس بات کا آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں وزیر اعظم کو جو چیز پتا ہوتی ہے اس کے بارے میں وہ بات کر لیتے ہیں، آئی تھنک سوچتے تو وہ ہے نہیں، تو این آر او ان کے ایک دماغ میں ایک کانسیپٹ آ گیا، وہ بار بار اس کے بارے میں بات کرتے۔ پاکستان پیپلز پارٹی تو کیٹیگوریکلی کہہ چکی ہے جی ہمیں این آر او کی ضرورت نہیں ہے، ہم عدالتوں میں کیسز کا سامنا کریں گے جیسا کہ ہم نے ماضی میں کیسز کا بہادری کے ساتھ سامنا کیا تھا۔ ہم تو کہتے ہیں اگر آپ کو این آر او دینا ہے تو پاکستان کی 22 کروڑ عوام کو این آر او دیں، جو اس وقت مہنگائی کی چکی میں پھنسی ہوئی ہے، جو ٹیکسز میں پھنسی ہوئی ہے، جو بے روزگاری کا سامنا کر رہی ہے۔ اگر وفاقی حکومت ان چیزوں کے اوپر بات کر لے، مطلب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بزنس مین ناراض نظر آتے ہیں حکومت سے، وہ کیوں نظر آتے ہیں؟ کہ ان کو وفاقی حکومت کا وہ رسپانس نظر نہیں آ رہا فیسیلیٹیشن کرنے کا۔ آپ مجھے بتائیے کہ سب سے بڑا ٹارگٹ پاکستان کا اس وقت یہ ہونا چاہیے کہ ہم کیسے اپنا ٹیکس ریونیو بڑھائیں گے، کیسے اپنے ایکسپورٹس کو بڑھائیں گے، اور یہ کام تب تک نہیں ہو سکتا جب تک آپ اپنے بزنس مین کو فیسیلیٹیٹ نہیں کرتے، جب تک آپ اپنے بزنس مین کو سیکیور نہیں کرتے۔ لیکن وزیر اعظم کا فوکس ان چیزوں کے اوپر ہے ہی نہیں، چونکہ وہ جینوئنلی سمجھتے ہیں شاید کہ وہ عوام کے ووٹوں سے نہیں آئے، وہ الیکٹڈ شاید ہے نہیں اس طریقے سے، تو اس لیے عوام کی ان کو پرواہ نظر نہیں آتی۔ کچھ تو یہ موقف بھی سامنے آتا ہے کہ تاجر حکومت مخالف کو کندھا دے رہے ہیں، وہ کچھ اس طرح کی بھی چیزیں سامنے آتی ہیں۔ دیکھیں میں سمجھتا ہوں ایشو کی بات کرنی چاہیے۔ اگر وزیر اعظم یہ سوچتے ہیں کہ پاکستان کی عوام کو اس وقت مہنگائی کا سامنا نہیں ہے تو میں سمجھتا ہوں وہ غلط سوچتے ہیں۔ اگر وزیر اعظم یہ سوچتے ہیں کہ پاکستان کی یوتھ کو اس وقت بے روزگاری کا سامنا نہیں ہے تو غلط سوچتے ہیں۔ اگر وزیر اعظم یہ سوچتے ہیں کہ پاکستان کے اندر اس وقت آپ کا جو سرمایہ دار ہے، آپ کا جو بزنس مین ہے، وہ سیٹسفائیڈ ہے پاکستان کی حکمت عملی سے، ہماری پالیسی سے، تو میں سمجھتا ہوں وہ مطمئن نظر نہیں آتا۔ اگر یہ سوالات اٹھتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں وزیر اعظم پاکستان کو سوالات کا جواب دینا چاہیے۔ اس سوال کے جواب میں کیا کہتے ہیں کہ میں کرپشن نہیں ہونے دوں گا، اس سوال کے جواب میں کیا کہتے ہیں میں این آر او کسی کو نہیں دوں گا۔ خدا را جو ایشوز ہیں اس کے اوپر بات کریں، این آر او کو سائڈ میں رکھ دیں۔ اس وقت پاکستان کی معیشت کو
जो परेशानी का सामना है वो आपकी गलत मुआशी पॉलिसीज की वजह से, जो पिछले 11 माह में आपने पाकिस्तान की मईशत को नुकसान पहुंचा है। लेकिन इश्यूज की तो आप बात कर रहे हैं, ऑब्वियसली एहतसाब वगैरह इस पर भी बात तो हो रही है, क्योंकि जाहिर है वो तहकीकाती गैर मुल्की दौरे जो हुए हैं पिछली हुकूमतों के, आज भी उन्होंने जिक्र किया है कि आसिफ अली जरदारी साहब ने 40 जो वो गैर मुल्की दौरे किए हैं। उससे जायद वज़ीर आज़म साहब ने आज ताजिर बरादरी से जब वो मुलाकात की है उस वक्त जिक्र भी उठाया इस हवाले से। देखिए, मैं समझता हूँ एहतसाब जो है वो हुकूमत का काम नहीं है। एहतसाब के लिए एहतसाब के दायरे मौजूद हैं, अदालत में केसेस मौजूद हैं। वज़ीर आज़म को वोट मिले हुकूमत करने के, उनको वोट मिले पाकिस्तान की गरीब आवाम के मसाइल हल करने के लिए, पाकिस्तान की मईशत को बेहतर बनाने के लिए, पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी को बेहतर बनाने के लिए। वज़ीर आज़म अपना काम करने के अलावा हर काम कर रहे हैं। नहीं बना सकते ना मुर्तज़ा आप सब। वो ये बात करते हैं कि हमें इनहेरिटेड जो मईशत मिली है, जो दी गई है पिछले 10 सालों में आप लोगों की जानिब से, वो ऐसी नहीं है कि हम इस पे कुछ काम कर सकें। हमारे ऊपर कर्जा इतना है सर। मैं बड़े एहतराम के साथ वज़ीर आज़म से मोदबाना गुजारिश करना चाहूँगा, क्या वज़ीर आज़म पाकिस्तान को इमरान खान साहब को ज़बरदस्ती हुकूमत मिली है? क्या हमने उनको प्लेट में रख के हुकूमत दी है? वो तो जिद्दोजहद करे थे 22 साल से। वो तो पाकिस्तान की आवाम को कहते थे कि मैं तुम्हारा निजात दहिंदा हूँ, मैं तो तुम्हारे तमाम मसाइल हल करके दूंगा, मेरे पास तुम्हारी। तो आप कहना चाह रहे हैं वो जिद्दोजहद से वज़ीर आज़म बने ना, फिर आप लोग सेलेक्टेड ना कहा करें ना सर। देखिए वज़ीर आज़म बन गए ना आखिर में, वज़ीर आज़म तो हैं, अब वो सिलेक्टेड हैं, इलेक्टेड हैं, इसको छोड़ दें। वज़ीर आज़म है और वज़ीर आज़म का काम है हुकूमत को चलाना। वो हुकूमत चलाने के अलावा हर चीज़ कर रहे हैं। और ये कहना कि मैं मईशत का हाल या आज पाकिस्तान की सिचुएशन इसलिए ख़राब है कि माजी की हुकूमतों ने ये किया था, मैं समझता हूँ पिछले 11 माह में जो तबाही पाकिस्तान की मईशत के साथ खान साहब ने बर्पा की है, वो माजी में किसी और वज़ीर आज़म ने नहीं की होगी। आपके सामने अगर आपको फैक्ट्स एंड फिगर्स चाहिए तो मैं आपको फिगर दे सकता हूँ। तो मैं समझता हूँ थोड़ा सा वज़ीर आज़म साहब को एतराफ़ करना चाहिए अपनी नाकामी का, अपनी कोताही का, जिसकी वजह से आज पाकिस्तान का गरीब आदमी परेशानी की कैफियत में मुब्तला है। आज भी वज़ीर आज़म को कोशिश ये करनी चाहिए कि इश्यूज को फोकस करें, उन इश्यूज से हल कैसे निकाल सकते हैं उनको हल निकालें। अगर आपका बिजनेसमैन आपकी पॉलिसी से सेटिस्फाइड होगा, वो अपना सरमाया लगाएगा। अगर उसका सरमाया लगेगा तो गरीब को रोजगार मिलेगा, रियासत को टैक्स मिलेगा, एक्सपोर्ट्स आपकी बढ़ेंगी। ठीक है, बिल्कुल सरमायाकारों का एतमाद हासिल करना बहुत जरूरी है। बहुत बहुत शुक्रिया मुर्तज़ा वहाब साहब जो कि हमारे साथ मौजूद थे, इस सवाल से गुफ्तगू फरमा रहे थे। अतीक मीर साहब भी चूंकि मौजूद है, उनसे भी गुफ्तगू कंटिन्यू करेंगे। अतीक मीर साहब, जिस तरीके से हम बात करें, मुर्तज़ा वहाब भी कह रहे हैं कि सरमायाकारों का एतमाद हासिल करना बड़ा ज़रूरी है, लेकिन एक चीज़ जो कि बारहा सामने आती रही है और जिसका जिक्र भी किया, जो सवाल मैंने मुर्तज़ा वहाब साहब से पूछा कि ये क्यों कहा जाता है कि ताजर बरादरी को हुकूमत मुखालिफ को कंधा दे रही है, सर वो क्या ऐसे चीज़ें हैं जिनकी वजह से ये तासुर दिया जा रहा है या ये समझा जा रहा है, कहा जा रहा है, क्यों सर? ऐसा एक तौर पर दुरुस्त नहीं है कि ताजिर किसी ऐसी ताकतों के पीछे हैं जो हुकूमत मुखालिफ हैं। ताजिरों को तो खुद इस वक्त जिस तरह के हालात का सामना है, आप देखते हैं पूरे मुल्क में कोई ना कोई इंडस्ट्री बंद हो रही है, कहीं ना कहीं एहतजाज है, कभी फैसलाबाद बंद है, कभी लाहौर बंद है, कभी चनौट में, ये पूरे मुल्क और में। आपने भी हड़ताल की कॉल दी है सर, और 13 तारीख को पूरे मुल्क की ताजिर तंजीमों ने 13 जुलाई की हड़ताल की कॉल दी है। तो कुछ तो है जो इतनी नफसियाती है, कोई तो बहरान है। क्या हासिल हुसूल आप लोग समझते हैं कि उस हड़ताल की कॉल से होगा? क्या पॉइंटर्स हैं सर आप लोग की जानिब से? बच्चा तकलीफ में रोता है, बिलबिलाता है, दूध की जरूरत है तो वो तड़पता है। तो देखिए, जब तक हुकूमत अपनी अवाम, अपने ताजिरों की जायदाद का अजाला नहीं करती और बैठकर बात भी करने को तैयार ना हो, तो क्या करेगा ताजिर? फिर इसके अलावा तो कोई चाराकार नहीं है। देखिए, इस मुल्क के ताजिरों में इतनी पोटेंसी है कि ये इस मुल्क को बुरान से निकाल सकते हैं, लेकिन अगर एक तरफा कवानीन थोपे जाएंगे और जबर का निजाम लाया जाएगा तो फिर तो वो रियासत के साथ खड़े होंगे, फिर एहतजाज होंगे, फिर हड़तालें होंगी। मैं आपकी दोस्त से मौजूदा हुकूमत को ऑफर करता हूँ कि खुदा के लिए आप ताजिरों से इनके खिलाफ से फायदा उठाएं, इनको नेट में लाने का रास्ता दें। आप दीवारें खड़ी करके कहें कि आप टैक्स सिस्टम में आ जाएं, तो ये मुमकिन नहीं है। इसके लिए आपको 2 टैक्स पॉलिसीज बनानी होगी। ताजिरों का एतमाद, ताजिरों पर अपने इदारों का एतमाद बहाल होगा।
لیکن ایسا ہرگز نہیں ہو رہا. آپ IMF کے پیکج کے تحت FBR کے حوالے ہمیں تر نوارا سمجھ کے کر دیں گے تو میرا نہیں خیال کہ یہ ملک انارکی سے بچ سکے, کیونکہ دیکھیں جس ملک میں معاشی ابتری ہوئی وہ برباد ہوا. جو آپ کی باتوں سے سامنے آ رہا ہے اوبویسلی ہڑتال کی کال بھی دی گئی. اٹ مینز یہ سمجھ سکتے ہیں کہ آپ لوگ مطمئن نہیں ہیں آج کے دورہ کراچی کے حوالے سے. آج وزیر اعظم عمران خان صاحب نے جو ملاقات بھی کی ہے, وہ جس مقصد کے لیے دورہ تھا وہ مقصد تو سامنے آیا نہیں. کچھ ہم سے کہا ہوتا, کچھ ہم سے سنا ہوتا, لیکن وزیر اعظم اپنی کہہ کر اٹھ کے چلے گئے اور انہوں نے کہا کہ یہ جو کچھ بھی یہ بجٹ میں پیش کیا گیا ہے یہ درست ہے. کوئی دیکھیں ایک وزیر اعظم کی زبان وہ اس باپ ہے, اس ملک کے ایک سیاسی باپ ہوتا ہے وہ عوام کا. تو چاہیے کہ کم از کم تسلی تو دے کہ آپ کے جو خدشات ہیں, جو مسائل ہیں, جو دشوار صورتحال ہے بجٹ کی وہ ہم درست کر دیں گے, اتنا تو کہا ہوتا. انہوں نے ٹھیک ہے. بہت بہت شکریہ عتیق میر صاحب, رہنما تاجر برادری ہمارے ساتھ موجود ہے گفتگو فرمانے کے لیے. ناظرین وی آر ٹیکنگ اے شارٹ بریک اوور ہیئر. اسی ٹاپک کے ساتھ کنٹینیو کریں گے اور ساتھ ساتھ دورہ امریکہ کے حوالے سے بھی بات ہوگی, لیکن اس بریک کے بعد اسٹے ود اس, یو آر واچنگ دستک. ویلکم بیک ناظرین. ارشد صاحب, سب سے پہلے تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ آج وزیر اعظم عمران خان صاحب نے 50,000 سے زائد کی شاپنگ پر NIC شناختی کارڈ اپنا ظاہر کرنے کی شرط ختم کی ہے. یہ جو آپ لوگ کی جانب سے مطالبہ رکھا گیا تھا, لاجک کیا ہے اس کے, ذرا ناظرین کو وہ سمجھائے گا, اور پھر اگر اس پہ کسی قسم کے ریجیکشن اوبویسلی PM صاحب کی جانب سے سامنے آئی ہے تو اس کا کیا کانسیکوینسز ہے؟ دیکھیں جی, پہلی بات تو میں یہ کہوں گا 70 سال کی بیماریوں کی دوائی ایک ہی ٹیبلٹ میں دی جا رہی ہے. 1 سال میں کہہ رہے ہیں ہم نے 70 سال کی بیماری دور کر دینی ہے. یہ کنسیپٹ غلط ہے. بنیادی طور پہ ہونا یہ چاہیے, جو اس کا CNIC کی جو بات ہو رہی ہے اسپیشلی, جب آپ نے انکم ٹیکس رول کے اندر فکس کر دیا ہے کہ ہم نے ہر پروفیشن والے کو, ہر جائے وہ دھوبی ہو کوئی بھی ہو, ہم نے اس کو رجسٹر کرنا ہے اور اس کو لائسنس دینا ہے, اور 6 لاکھ سے کم کی جس کی آمدنی ہے اس سے ہم کوئی ٹیکس نہیں لیں گے. تو جب یہ قانون بنا دیا ہے پہلے اس کو تو امپلیمنٹ کر دیں. دیکھیں اس قانون کے اندر, جس کے اندر نادرا میں جانا ہے اور آپ نے جا کے رجسٹریشن کرا لینی ہے, یہاں قانون بن گئے. آج کی ڈیٹ میں آپ چلے جائیں, نادرا کے اندر کوئی سسٹم ہی نہیں ہے. آپ جائیے اور کہیے جی مجھے رجسٹر کرانا ہے, یہ میری فلانی دکان ہے اور میں اس کو رجسٹر کرانا چاہ رہا ہوں, وہاں قانون ہے ہی نہیں. اب جب CNIC کی بات کریں گے, آپ مجھے یہ بتائیے کہ CNIC پہ فلائنگ انوائسز نہیں آئیں گی, اس کی ویریفیکیشن کیسی ہوگی, اس کا میکنزم کیا ہوگا؟ آپ نے میکنزم نہیں دے رہے ہیں, آپ ہمیں حل نہیں بتا رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں بس یہ کرنا ہے. ہم سب کچھ کرنے کو تیار ہیں, ہم ٹیکس دینے کو تیار ہیں, ڈاکومنٹڈ اکانومی, یس وی ایگریڈ. لیکن آپ پہلے مجھے یہ بتائیے کہ یہ سارے سسٹم کو چلانے والے کون لوگ ہوں گے؟ آج 15 لاکھ لوگوں کے لیے جو ٹیکس پیئر آلریڈی رجسٹرڈ تھے, ان کے لیے جتنے اہلکار ہیں وہ بھی کم پڑتے ہیں اور ہمیں بہت زیادہ مشکلات کا سامنا. تو یہ جب 2 کروڑ 3 کروڑ 4 کروڑ 5 کروڑ ہو جائیں گے, انہیں اس سسٹم کو چلائے گا کون اور کیسے چلائے گا؟ ٹھیک ہے, بالکل ریفارمز کی ضرورت تو ہے. ارشد صاحب بہت بہت شکریہ, ہمارے ساتھ ارشد صاحب موجود تھے. ناظرین, پروگرام کے دوسرے سیگمنٹ میں جس طریقے سے ہم نے بات کی تھی کہ وائٹ ہاؤس نے وزیر اعظم عمران خان کے دورہ امریکہ کی تصدیق کی ہے, اور دیکھنے میں یہ آیا تھا کہ پہلے اس کی تردید کی گئی اور اب تصدیق کی جا رہی ہے. بہرحال اسی موضوع پر بات کرنے کے لیے متین حیدر صاحب نے ہمیں جوائن کیا, اسلام آباد بیورو چیف ہیں. متین حیدر صاحب السلام علیکم, بہت شکریہ پروگرام میں وقت دینے کے لیے. سر, یہ معاملہ کیا ہے؟ پہلے اس خبر کی تردید کی جا رہی تھی, اب تصدیق سامنے آ رہی ہے. یہ جو لیک آف کوارڈینیشن سامنے آیا ہے کس کی جانب سے ہے یہ سر؟ جی شکریہ, وعلیکم السلام, اور پروگرام میں شرکت کے لیے مائی پلیئر. یہ بیسیکلی جو ہے یہ امریکی جو سائڈ ہے اس طرف سے یہ کنفیوژن پیدا ہوئی, چونکہ پاکستان پہلے ہی اعلان کر چکا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان 22 جولائی کو وائٹ ہاؤس میں ملاقات ہوگی. لیکن آج صبح ایک دلچسپ صورتحال پیدا ہوگی جب امریکی محکمہ خارجہ کی ترجمان نے کہا کہ انہیں اس دورے کا علم نہیں, تاہم انہوں نے جو الفاظ کا چناؤ کیا اس میں نہ تردید تھی نہ تصدیق تھی. انہوں نے کہا کہ انہیں اس کا علم نہیں,
اور وائٹ ہاؤس نے اس کی تصدیق نہیں کی، یعنی انہوں نے بال جو ہے وہ وائٹ ہاؤس کی کورٹ میں ڈال دی۔ اس کے بعد پھر اسلام آباد میں دفتر خارجہ کے ترجمان کا مختصر ٹویٹ آتا ہے جس میں وہ کہتا ہے کہ کیا سرائیوں سے متعلق، وزیر اعظم کے دورے سے متعلق جو کیا سرائیاں ہیں ان سے احتیاط کی جائے، اور یہ دورہ بڑا اہم ہے، پاکستان امریکہ کے ساتھ باہم رابطے میں ہے۔ پھر ہم نے دیکھا کہ اچانک جو ہے ابھی کچھ دیر پہلے وائٹ ہاؤس کے پریس سیکرٹری کی جانب سے ایک تفصیلی سٹیٹمنٹ ابھی آیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ 22 جولائی کو وائٹ ہاؤس میں ملاقات کر رہے ہیں، اور اس ملاقات کو انہوں نے بہت اہم قرار دیا اور کہا کہ اس میں متعدد ایشوز جس میں ٹریڈ، اکانومی، کاؤنٹر ٹیررزم، ریجنل سیکورٹی، یہ تمام تر چیزوں پہ بات ہوگی۔ تو بیسیکلی آج کی جو تاریخوں میں بھی کچھ تبدیلی کی گئی ہے متین حیدر صاحب؟ جی بالکل، ایک اور اہم بات ہے، بالکل آپ نے صحیح طرف اشارہ کیا کہ اب جو ابھی رات کے پاکستانی دفتر خارجہ کی طرف سے کرٹن ریزر جو جاری کیا گیا جسے پیش کی خبر کہتے ہیں، اس میں جو ہے وزیر اعظم کے دورے میں ایک دن کی مزید کمی کر دی گئی ہے۔ پہلے یہ دورہ 20 سے 24 تک کا تھا، اب یہ دورہ 21 سے 23 کا کر دیا گیا ہے، یعنی 20 کو وہ ٹریول کر رہے تھے، ٹریول کریں گے اور 21 سے 23۔ جی بالکل، اب 3 دن کا کر دیا گیا ہے، بہت مختصر ہے، لیکن ان 3 دنوں میں وزیر اعظم عمران خان کی بے تحاشا ملاقاتیں ہوں گی، اور ایک ذریعے کے مطابق یہ بھی ہے کہ پاکستان کے اعلیٰ دفاعی حکام جو ہیں وہ بھی وزیر اعظم کے ہمراہ ہوں گے۔ میٹنگز تو پوسٹ پون نہیں کی گئی ہیں چونکہ دورہ شارٹ کیا گیا، تو متین حیدر صاحب یہ اسکیجولڈ کے حساب سے یہ ساری چیزیں امپلیمنٹ کی جا رہی ہیں؟ جی نئی میٹنگز ڈراپ نہیں کی گئیں، جو وزیر اعظم کی جو مین میٹنگز ہیں ایک تو وہ امریکی صدر کے ساتھ ہے، پھر ان کی امریکی کانگریس کے جو وفود ہیں ان کے ساتھ ان کی میٹنگز ہیں، امریکی ذرائع ابلاغ کو انہوں نے انٹرویو دینا ہے، پاکستانی کمیونٹی کے ساتھ ان کی ملاقات ہے، اور بزنس لیڈروں کے ساتھ انتہائی اہم ملاقات ہے، اور جو دونوں ملکوں کی قیادت کے درمیان جو بات چیت ہوگی اس میں افغانستان ریجنل سیکورٹی سر فہرست ہے، وہ اس چیز کے اوپر اگر بریک تھرو ہو گیا، پیش رفت ہو گئی، تو سمجھیے کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات میں وہ بڑا بریک تھرو سمجھا جائے گا، اور اس کے نتیجے میں توقع کی جا رہی ہے، کنفرم نہیں ہے کہ اگر پاکستان نے کچھ ایشورنسز، یقین دہانیاں امریکہ کو کرا دی افغانستان میں قیام امن کے حوالے سے اور امریکی فورسز کے محفوظ انخلاء کے حوالے سے اور طالبان کے مذاکرات کی کامیابی کے حوالے سے، تو پاکستان کو یہ بتا دیجیے گا کہ وفد میں کون کون شامل ہوگا، کیونکہ آج جب وہ گفتگو بھی فرما رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ وفد ہمیں کمپیریٹیولی آبویسلی شارٹ رکھا ہے، وجہ کفایت شعاری بتائی جا رہی ہے، تو کون کون شامل ہوگا اس دورے میں؟ جی بالکل، وفد ابھی اس وقت پرائم منسٹر آفس اسلام آباد میں وفد کی تشکیل کی جا رہی ہے، لیکن جو ابھی تک جو 2 کنفرم لوگ ہیں، ایک تو پرائم منسٹر ڈیفینیٹلی خود، اور ان کے ساتھ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی ہوں گے، ایک اطلاع کے مطابق اعلیٰ دفاعی حکام بھی وزیر اعظم کے وفد میں ہوں گے، اور ایک اور بات ہے اس میں وہ بتانے دیجیے، وہ یہ کہ وزیر اعظم پاکستانی سفیر کی رہائش گاہ پر قیام کریں جس پر امریکی سیکورٹی نے تحفظات کا بھی اظہار کیا ہے۔ اوکے، آلرائٹ، بہت بہت شکریہ متین حیدر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور اس دورے کی تمام تفصیلات سے متعلق آگاہ کر رہے تھے۔ ناظرین، بہرحال پروگرام کا وقت یہاں پہ ختم ہوتا ہے، مجھے دیجیے گا اجازت، اب تک رکھیے خیال، اللہ حافظ۔